अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू संगत मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फ़याज़ नाइच। नाज़रीन, गुफ़्तगू कंदासूं अॼु अमरीका जे सियासी मामलनि ते, छाकाणि त अॼु अमरीका जे अंदरि चूंडूं थी रहियूं आहिनि ऐं अमरीका जे अंदरि हर ॿिए साल चूंड थींदी आहे। हिकिड़े साल खे सदारती चूंडूं चयो वञे थो, जॾहिं त ॿिए भेरे 2 सालनि खां पोइ जेका चूंड थींदी आहे उनखे मिड टर्म चूंडूं चयो वेंदो आहे। हिन वक़्तु मिड टर्म चूंडूं थियनि थियूं। मिड टर्म जो मतिलबु इहो आहे त हर मिड टर्म तोड़े सदारती चूंड जे अंदरि इहो थींदो आहे त जेको अमरीका जो सिस्टम आहे उनमें बि पाकिस्तान जे सिस्टम वांगुरु पंहिंजो ऐवान आहिनि। हे जीअं पाण वटि सेनेट ऐं क़ौमी असेंबली आहे, उते सेनेट ऐं हाउस ऑफ रिप्रेज़ेंटेटिव आहे, जंहिंखे ऐवान नुमाइंदगान चयो वञे थो। उन जूं ऐवान नुमाइंदगान जूं 435 सीटूं हर ॿिए साल चूंडबियूं आहिनि। हिन भेरे बि 435 जूं 435 सीटूं चूंडजनि पियूं ऐं अॼु उहो अमरीकी अवाम उहो वोट ॾिए पियो। उन सां गॾोगॾु 35 सेनेट जे सीटुनि ते चूंड थिए पई। हर ॿिए साल 33% जेका आहे सेनेटर जी चूंड थींदी आहे, पर हींअर जीअं त कमला हैरिस ऐं हिकु अधु ॿी सीट रहियल हुई, तंहिंजे लाइ 33 जे बजाए 35 ते उहा चूंड थिए पई। उन सां गॾोगॾु 36 रियासतुनि जा गवर्नर चूंडिया पिया वञनि हिन मिड टर्म इलेक्शन में। अॼु तमामु इम्पॉर्टेंट चूंड जेका अमरीकी अवाम अॼु वोट करे रहियो आहे। उनखां पोइ ख़ुदि बाइडन साहब जी जेका प्रेसिडेंसी जा जेके 2 साल रहनि था उन ते बि इन जो तमामु वॾो इम्पैक्ट पवंदो। इहो सभु कुझु मालूम कंदासूं। असांखे वॉशिंगटन DC मां जॉइन कयो आहे नामियारे सहाफ़ी सीनियर तजनिगार जनाब अनवर इकबाल साहब। अनवर इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। अनवर इकबाल साहब, आज बड़ी गहमा गहमी होगी वॉशिंगटन DC और पूरे अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शंस के हवाले से। क्या इम्कानात दिखाए जा रहे हैं, क्या सूरत हाल है वहाँ पे? बज़ाहिर तो ये लगता है कि रिपब्लिकन्स का पलड़ा जो है भारी रहेगा। और उसकी वजह यह है कि अमूमन जो मिड टर्म इंतखाबात होते हैं, इन्होंने सिस्टम ही इस तरह बनाया हुआ है कि जो सदर इलेक्ट हो जाता है उसको 2 साल देते हैं। अगर उन 2 सालों में उनकी परफॉर्मेंस से लोग मुतमईन हुए फिर उसी की पार्टी को मिड टर्म में जितवा देते हैं। लेकिन ऐसा कम ही होता है। आम तौर पे देखा गया है कि जिस पार्टी की हुकूमत हो, जिसका नुमाइंदा वाइट हाउस में बैठा हुआ हो, वो फिर कांग्रेस के इंतखाबात हार जाती है, क्योंकि 2 साल में इतनी कोई बड़ी परफॉर्मेंस हो नहीं सकती। तो और इस दफ़ा तो ख़ास तौर पे रिपब्लिकन ने काफ़ी माहौल गर्म कर रखा है, क्योंकि आपको पता है कि जो इस वक्त रिपब्लिकन के सबसे बड़े कैंपेनर हैं वो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं, साबिक़ सदर। और उन्होंने जो पिछले इंतखाबात थे 2020 के, उसको तस्लीम ही नहीं किया है। और अमेरिका में ऐसा पहली दफ़ा हुआ है। हमारे यहाँ तो होता रहता है, लेकिन यहाँ ऐसा होता नहीं है। और वो कहते हैं कि इंतखाबात चोरी हो गए थे और हम उसको नहीं मानते और हमने वापस आना है। और उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि 2 हफ्ते बाद आज के इंतखाबात के वो अपनी कैंडिडेसी का भी ऐलान कर देंगे। तो इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा गर्मा गर्मी है। मिड टर्म इलेक्शन में आमतौर पे इतनी ज़्यादा नहीं होती। लेकिन कोविड का रिस्पांस, उसके बाद इतनी अपना जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करना कि वो प्री कोविड लेवल से भी अब बेहतर पोजीशन में है, जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का कमाल है। आपके ख्याल में वो बाइडन साहब को सपोर्ट नहीं करेगी? सर, महंगाई और इन्फ्लेशन, यह 2 चीज़ें सिर्फ हमारे यहाँ नहीं, यहाँ भी बहुत बड़ा मसला होता है। यहाँ कहते हैं कि अमरीकी की जो बियर की बोतल होती है, उसको उसने लंच में रोज़ाना इस्तेमाल करनी होती है आम अमरीकी ने, तो उसकी अगर कीमत बढ़ जाए तो सदर इंतखाबात हार जाता है। तो यहाँ जो ग्रोसरी जो है वो महंगी हो गई है, पेट्रोल बड़ा महंगा हुआ है, उसकी वजह से अवाम बहुत परेशान है। तो मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा महंगाई और इन्फ्लेशन आप देखें ना, पहली दफ़ा अमेरिका में मैं 20 साल से देख रहा हूँ इतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ा है। चीज़ें जो है, कारें नहीं मिल रही हैं। और यहाँ कार बहुत बड़ा मसला, कार यहाँ लग्जरी नहीं समझी जाती, यहाँ ज़रूरत समझी जाती है। जो घरों में सफाई करने वाली माई होती है वो भी कार रखती है, तो कार लोग नहीं ले पा रहे हैं, सेल फ़ोन नहीं ले पा रहे हैं, लोग पेट्रोल नहीं भरवा पा रहे हैं। तो काफ़ी इस वक्त नाराज़गी है। अच्छा, ये जो अपना ट्रंप साहब की जो अपना गुज़िश्ता अपना 20 की इलेक्शन के अंदर जो सूरत हाल हुई थी और जिस तरह का मंजरनामा बना था, वो आपके ख़्याल में उसके लिए वो बायस अपना उसकी पॉपुलरिटी में वो उसका ग्राफ कम हुआ, या उससे उसको सपोर्ट मिली कि वाइट अपना यहाँ पे कांग्रेस की बिल्डिंग पे हमला करवाना और ये सारा कुछ? अमरीकी माशरा जो है ना, वाज़ेह तौर पे डिवाइडेड है।
डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स में. बीच में जो फ्लोटिंग वोट्स हैं जो परफॉर्मेंस या वक्त के इशू से मुतासर होकर वोट डालते हैं. अगर आप कभी मैप उठा के देखें तो जो रूरल एरियाज है, मसलन मैं होता हूँ वर्जीनिया में, तो वर्जीनिया में अक्सर डेमोक्रेट जीत जाते हैं सिर्फ इसलिए कि यहाँ वाशिंगटन डीसी साथ मिला हुआ, उसके साथ साथ बहुत सारे छोटे शहर आबाद हैं और जहाँ बहुत बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स भी हैं और पढ़े लिखे गोरे रहते हैं, तो वो वोट देते हैं डेमोक्रेट्स को. लेकिन आप रूरल एरियाज में देखें जहाँ ख़ास तौर पे किसान होते हैं, उनका वोट जो जाता है, और जो मजहबी लोग होते हैं, मजहबी यहाँ हमें नज़र नहीं आता लेकिन अमरीकी बहुत मजहबी होते हैं, तो उनके वोट जाते हैं रिपब्लिकन्स को. और ये वो लोग थे जो सदर ट्रंप की इस बात से एग्री करते थे उस वक्त कि हाँ ये इलेक्शन चोरी हो गया. और दूसरी बात है कि ये जो सदर ट्रंप इलेक्ट हुए थे वो इसलिए इलेक्ट हुए थे, इसलिए नहीं इलेक्ट हुए थे कि उनको सदर ट्रंप से मोहब्बत थी, वो इसलिए इलेक्ट हुए थे कि अमेरिका पे 8 साल एक काला हुकूमत कर गया, उससे वो बहुत नाराज़ थे. तो वो जो उनका हल्का है सपोर्टर्स का, वो तो पूरी तरह उनका लेकिन उनके साथ है. आपको याद होगा कि जब 20 के इलेक्शन के वक्त हम बातें कर रहे थे तो उस वक्त जिस तरह नेवाडा की सूरत हाल बनी कि वो उस तरफ चला गया जो कि जॉन मैकेन के दौर में वो बड़ी अपना रिपब्लिकन रियासत समझी जाती थी. फिर ख़ुद टेक्सास के बारे में गुज़िश्ता मरतबा कहा गया कि इट इज़ टर्निंग ब्लू, यानी वो डेमोक्रेट्स की तरफ जा रही है, तो वहाँ पे डेमोक्रेट्स ने अपना ज़ोर भी ज़्यादा लगाया. तो आपको नहीं लगता कि कुछ इस तरह के इशारे मिल रहे थे कि शायद अब ये जो अपना ट्रंप का जो एक्सट्रीम वर्जन है वो काफ़ी जगहों पे उसको लोग नापसंद कर रहे हैं? बिल्कुल मिल रहे थे और तब्दीली आ रही थी. और अब भी देखें ना, पोलिंग ये जो ओपिनियन पोल्स होते हैं वो पहले भी 2020 में, इससे पहले जब सदर ट्रंप जब मुंतखब हुए थे उस वक्त भी 2016 में उस वक्त भी नाकाम हुए थे. तो उनकी प्रेडिक्शन एक हद तक ही होती है, उनकी प्रेडिक्शन अक्सर नाकाम भी हो जाती है. और सदर बाइडेन और ओबामा जो दोनों ने थोड़ी बहुत कैंपेन, क्लिंटन ने भी की, बिल क्लिंटन ने तो, लेकिन सदर ओबामा और सदर बाइडेन का यही कहना है कि जो जमहूरियत पसंद जो अनासर हैं वो बेशक इतना जोश और जज्बा नहीं दिखा रहे हैं लेकिन वो इस दफ़ा वोट करेंगे. तो जो मसला है डेमोक्रेट्स का वो ये है कि चूँकि उनकी हुकूमत बैठी हुई है तो वो इतने ज़्यादा, उनके वोटर्स इतने पुरजोश नहीं हैं, तो वो उनके लिए मसला ये होगा कि किसी तरह अब जो प्रो डेमोक्रेसी वोटर्स हैं उनको निकाल के लाएं और वो वोट डालें और इमिग्रेंट्स वोट डालें. इस तरह के लोग जो डेमोक्रेट्स के ट्रेडिशनल सपोर्टर्स हैं वो वोट डालें. अगर वो उनको निकालने में कामयाब हो गए तो वो भी जाएंगे, और अगर निकालने में कामयाब नहीं हुए तो फिर उनके लिए जीतना मुश्किल होगा. जबकि सदर ट्रंप के जो वोटर्स हैं वो बहुत जोशीले हैं. दूसरी बात, इस दफ़ा फिर सदर ट्रंप ने अभी से कहना शुरू कर दिया कि बेईमानी हो गई, क्योंकि इसमें एक बड़ा यहाँ जो किरदार होता है वो होता है जो उन लोगों का जिनको अर्ली वोटर्स कहते हैं, जो डाक के ज़रिए पहले वोट डाल देते हैं, अगरचे गिनती इलेक्शन के बाद ही होती है, तो वो भी बहुत तादाद में इस दफ़ा भी पड़े हैं. और पिछली दफ़ा भी वो वोट जो हैं वो इनके ख़िलाफ़ गए थे सदर ट्रंप के. और उसकी वजह यह है कि अमूमन जो पहले से डाक के ज़रिए पूरा प्रोसेस करके फॉर्म भर करके मेल करके जो वोट डालते हैं वो ज़रा पढ़े लिखे लोग होते हैं, उनकी बहुत बड़ी तादाद डेमोक्रेट्स को वोट डालती है. तो इसलिए ये भी हो सकता है कि अगर इस तरह उन्होंने मोबिलाइज़ कर लिया तो डेमोक्रेट्स जीत जाएं. लेकिन अब तक लग यही रहा है कि कांग्रेस और यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट दोनों वो ले जाएंगे रिपब्लिकन. लेकिन सेनेट के बारे में तो कहा जा रहा है कि वहाँ पे शायद अपना डेमोक्रेटिक पार्टी की पोजीशन बेहतर रहे. काफ़ी लोग ये कह रहे हैं क्योंकि अभी पेंसिल्वेनिया वाली सीट जो खाली हुआ है वहाँ पे जो रिटायर हुए हैं वहाँ पे एक मुसलमान टर्कश नस्ल के डॉक्टर महमद ओज साहब खड़े हुए हैं, तो उसके मुकाबले में जो फिटरमैन है अपना डेमोक्रेटिक पार्टी के, उसकी पोजीशन बेहतर बताई जा रही है. इस तरह बाकी मामला जो इस वक्त 10 जो फिलिप के सीटें बताई जा रही हैं उसमें कहा जा रहा है कि शायद सेनेट के अंदर डेमोक्रेट्स की पोजीशन शायद थोड़े मार्जिन से भी बेहतर है. जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि उनको 3 चाहिए रिपब्लिकन्स को अपनी अक्सरियत करने के लिए, इनको 1 चाहिए सिर्फ.
تو یہ ہو سکتا ہے، لیکن بعض پول نے پریڈکٹ کیا ہے کہ ریپبلکنز 5 سیٹیں جیت سکتے ہیں. جیسے محمد اوز کی آپ نے بات کی، محمد اوز، تو ان کا مسئلہ یہ کہ ایک تو وہ پاپولر آدمی ہیں، ٹی وی شو کرتے رہے 13 سال تک، ان کو سب نے دیکھا، اور وہ بھی ونفری کے ساتھ مل کے ایک بہت پاپولر شو تھا. اور سفید ترک جو ہے نا، ترکوں کو یہاں جو شہری علاقوں میں مذہب اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن رنگ بڑا مسئلہ ہے. تو ترکوں کو یہاں گورا مانا جاتا ہے، تسلیم کیا جاتا ہے، اور ترک کچھ آنے کے کچھ اصل یعنی چند سالوں بعد وہ ایک ایز این امریکن ٹوٹلی ایکسیپٹ کر لیے جاتے ہیں. تو ایک یہ ہے، تو ان کو اگر ریپبلکنس کے جو ٹریڈیشنل ووٹس ہیں وہ پڑ جائیں تو کچھ ووٹ وہ وہاں مسلمانوں کو بھی اور مائنورٹیز کی بھی کھینچنے کی کوشش کریں گے. لیکن آپ کی بات صحیح کہ فٹرمین صاحب بہت مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں، مگر آپ یہ دیکھیں کہ کوئی خطرہ ہے ان کو، جس کی وجہ سے باضابطہ بائیڈن اور اوباما دونوں نے جا کے ان کے حلقے میں کیمپیننگ کی. اچھا، اس وقت جو ظاہر ہے ابھی تو دن کی شروعات ہے، اور کافی جگہوں پہ تو جہاں پہ ارلی ووٹنگ نہیں ہوتی، مجھے یاد ہے 2012 کی الیکشن جب میں کور کر رہا تھا تو ورجینیا میں 6 بجے پولنگ صبح شروع ہوئی تھی. تو اب ظاہر ہے جب تک یہ رزلٹ آئیں گے اور اس کے بعد نتائج آنا شروع ہوں گے، اس سے قطع نظر یہ جو بائیڈن صاحب کے 2 سال ہیں اس پہ کیا امپیکٹ پڑنے والا ہے ان رزلٹس کا؟ اگر ریپبلکنز آ جاتے ہیں تو بائیڈن جو ہیں وہ لیم ڈک پریزیڈنٹ بن جائیں گے، کیونکہ لیجسلیشن نہیں کر سکیں گے، کی اپوائنٹمنٹس نہیں کر سکیں گے. اچھا، جو ان کی ایک کوشش ہے کافی عرصے سے ڈیموکریٹس کی کہ کسی طرح جو ریپبلکنس کی اکثریت ہو گئی ہے. آپ پتہ یہاں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، گرچہ عدلیہ یہاں بہت انتظامیہ کے کنٹرول سے باہر ہے، لیکن یہاں یہ ہے کہ باضابطہ اجازت ہے کہ آپ ریپبلکن جج لائیں اور ڈیموکریٹ جج لائیں، تو آپ کی پارٹی کا جو جج ہوتا ہے وہ اس کے مطابق ووٹ دیتا ہے، اور اگر ریپبلکن ہے تو وہ پھر اس طرح ووٹ دیتا ہے، فیصلے کرتا ہے، اس طرح کے فیصلے کرتا ہے. مثلا جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے ابارشن پہ اور ان چیزوں پہ جو ڈیموکریٹس کی ویلیوز کے خلاف جاتے ہیں، اور جو ڈیموکریٹک اگر جج ہوتا ہے ان کا حامی ہوتا ہے تو وہ پھر اس حوالے سے ووٹ دیتا ہے. تو ان کی جو کوشش ہوگی اس کو بھی سیٹ بیک لگے گا، اور بڑے فیصلے ہیں. اس کے علاوہ صدر بائیڈن نے کی کوشش یہ تھی کہ آئندہ 2 سال میں جو انہوں نے وعدے کیے تھے 2020 میں وہ پورے کر سکے، ان میں سے کوئی وعدہ پورا نہیں ہوگا. تو اگر تو کل ریپبلکن لے جاتے ہیں تو کافی نقصان پہنچے گا صدر بائیڈن کو. اچھا، جو ابھی COP27 ہو رہی ہے اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ جس طرح ٹرمپ صاحب نے 16 میں کیا تھا کہ وہ سارے اپنا کلائمیٹ کے حوالے سے جو دنیا کی ایفرٹس تھی اس سے چلے گئے تھے، آپ کے خیال میں بائیڈن صاحب یہ جو کمٹمنٹس کریں گے COP27 میں، اس پہ بھی اس کا امپیکٹ پڑے گا ان ریزلٹس کا؟ بہت زیادہ، بہت سارے کام ایسے ہوں گے جو انتظامیہ کر سکے گی، لیکن بہت سارے کام ہیں جو جس میں کانگریس کی منظوری چاہیے ہوگی، اس میں وہ نہیں ملے گی. آپ کو پتہ ہے کہ اس دفعہ جو ریپبلکنز آ رہے ہیں وہ پرو ٹرمپ ریپبلکنز ہیں، اور ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ کلائمیٹ کے ایشو کو مانتے ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں یہ سارا جو ہے نا دنیا کے ترقی پذیر ملکوں نے کھڑاک بنایا ہوا ہے ہمیں ڈاؤن کرنے کے لیے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے. اگر ان کو مصیبت میں پڑتے ہیں مصیبت پڑے، ہمیں کیا، ہمیں تو اپنی انڈسٹری پہ فوکس کرنا چاہیے، اور یہ سب فراڈ ہے، کوئی کلائمیٹ کا مسئلہ نہیں ہے. اچھا، جس طرح آپ نے کہا کہ الیکشنز میں کافی ایشوز جو ہے وہ اپنا، جس طرح کوئی ڈیموکریٹک جج ہوتا ہے تو وہ فیصلے کرتا ہے، لیکن اس مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابارشن کے معاملے پہ کیلیفورنیا جیسی بڑی ریاست سمیت مشیگن اور باقی 4-5 اور ریاستوں میں بھی ابارشن کے لا پہ ریفرینڈم ہو رہا ہے. تو ریفرینڈم تو بہرحال ان سارے ججمنٹ سے بالاتر ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے. اور خیر، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہاں اسٹیٹ جو ہے اپنے معاملات میں بالکل، اسٹیٹ کیا ہے، ایون جو سٹی ہوتا ہے وہ اپنے معاملات میں انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. ایک میئر واشنگٹن تھے شکاگو کے، اور وہ اس وقت کے جو صدر تھے ریگن کے بڑے خلاف تھے، اور جب تک وہ ان کی ڈیتھ نہیں ہو گئی، وہ اچانک ہارٹ اٹیک سے مر گئے تھے، اس وقت تک انہوں نے چیلنج کر رکھا تھا، اور انہوں نے کبھی ریگن کو شکاگو آنے نہیں دیا. انہوں نے کہا تم آ کے دیکھو، میں بتاؤں گا. وہ نہیں آ سکے. یہاں جو ہے اسٹیٹ اور سٹی کی گورنمنٹ بہت انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. تو اگر اسٹیٹ لیجسلیچر جو ہے وہ فیصلہ کر لیتا ہے تو اس کو کوئی چیلنج نہیں کرے گا، وہ عموماً وہ ایکسیپٹیبل ہوتا ہے، اور وہ اپنے معاملات میں آزاد ہوتے ہیں. کئی یاد ہوگا کہ
صدر ٹرمپ نے بڑی کوشش کی تھی کہ واشنگٹن اسٹیٹ جو ہے یہ نیو یارک جو ہے جہاں مثلا نیو یارک میں اگر آپ انلیگل امیگرینٹ جو ہے وہ اس کا بھی لائسنس بھی بن جاتا ہے, اس کو جاب وغیرہ بھی مل جاتی ہے, تو اس کو بڑی روکنے کی کوشش کی تھی, لیکن نیو یارک نے بات نہیں مانی ان کی. اچھا, فلوریڈا کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ مارکو روبیو کو بھی حالانکہ وہ اپنا الیکشن کے اندر کینڈیڈیسی کے لیے ریپبلکن پارٹی کے اندر کافی اس نے بھی اپنا پرائمریز کے اندر کافی شور شرابہ کیا تھا, اب تو وہ ظاہر ہے وہ ٹرمپ کے نامنی ہیں, اس کو بھی کہا جا رہا ہے کہ فلوریڈا کے اندر اس کو بھی ٹف ٹائم ہے. جی بالکل ہے, بالکل ہے. فلوریڈا میں جو ہے نا برابر ہی رہتا ہے عموماً مقابلہ, کیونکہ وہاں ڈیموکریٹس بھی بہت ہیں, ریپبلکنز بھی بہت ہیں. اس میں بہت سارے فلوریڈا کو پتہ ہے کہ ایسی اسٹیٹ جس میں ریٹائریز بہت ہوتے ہیں, تو ریٹائریز میں اکثر جو گورنمنٹ آفیشلز ہوتے ہیں, جو پرائیویٹ اداروں میں اچھے کام کرنے والے ہوتے ہیں, وہ لوگ ہیں جو ذرا پڑھے لکھے ہوتے ہیں, ان کی سوچ لبرل ہوتی ہے, وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. پھر لیکن ریپبلک جو امیر لوگ بھی بہت رہتے ہیں, خوشحالوں بھی بہت رہتے ہیں فلوریڈا میں, کیونکہ وہاں کا موسم اچھا ہے, وہ پرو ریپبلکن ہوتے ہیں, تو وہاں ہمیشہ کانٹے کا مقابلہ ہوتا ہے. ہاؤس کے حوالے سے تھوڑی بات کر لیں, کیونکہ ہاؤس جو سب کہہ رہے ہیں کہ جا رہا ہے اپنا ریپبلکن کی طرف, لیکن ہاؤس جو ہوتا ہے وہ ظاہرہ سینیٹ کی طرح نہیں ہوتا کہ ہر جگہ کیونکہ سینیٹ کے اندر تو ہر اسٹیٹ کی 2 سیٹیں ہوتی ہیں, لیکن ہاؤس کے اندر پاپولیشن کے حساب سے سیٹیں ہوتی ہیں. مثال کے طور پر کیلیفورنیا بڑی ریاست ہے تو اس کے ظاہر ہے وہ سب سے زیادہ ووٹ اسی کے ہوتے ہیں, تو اس حساب سے جو بڑی ریاستوں میں سے اکثر دیکھا گیا ہے کہ ٹیکسس کو چھوڑ کے باقی اکثر بڑی ریاستیں جو ہیں وہ پرو ڈیموکریٹس رہی ہیں. نیو یارک بھی ایک بڑی ریاست ہے اور اس طرح کی باقی ریاستیں, تو یہ ہاؤس کیوں جا رہا ہے ان کے خلاف؟ سر لیکن چھوٹی ریاستوں کو ملا کے بہت ساری سیٹیں بن جاتی ہیں نا, اور چھوٹی ریاستیں بہت ساری ہیں, اور اس کے علاوہ مڈ لیول ریاستیں ہیں جیسے اوہایو ہے, جیسے فلوریڈا ہے, جیسے ورجینیا ہے, ویسٹ پینسلوینیا, ورجینیا ہے, مشیگن ہے, یہ جو نہیں یہاں جس کو سوئنگ اسٹیٹس کہتے ہیں, جس کو سوئنگ اسٹیٹس کہتے ہیں. سوئنگ اسٹیٹس کے علاوہ میں کہہ رہا ہوں مڈ سائز جو ریاستیں ہیں, ہاں ہاں, ان میں بہت ساری ریاستوں میں ریپبلکنس کی سپورٹ ہے, اور وہ اس دفعہ وہ موبلائز کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. لیکن دیکھیں میں ابھی سے میں اس کو رائٹ آف نہیں کروں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے 2 دفعہ یہ دیکھا ہے امریکہ میں کہ جو سائلنٹ ووٹر ہوتا ہے وہ سب کو سرپرائز کر دیتا ہے, کیونکہ یہاں ایک رواج ہماری طرح تو ہے نہیں نا کہ ہر آدمی اعلان کرتا پھر. عموماً آپ کسی کو یہاں پوچھیں کہ اس کو ووٹ دو گے تو وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی الیکشن, یعنی وہ یہ سمجھتا ہے کہ آپ کا کوئی کام نہیں اس سے پوچھنا. اس کو بڑا پرسنل اور بڑا مقدس وہ سمجھا جاتا ہے کہ بھئی یہ میری اوپینین ہے, آپ کا کیا. لیکن ایک اور روایت بھی ہے نا کہ رجسٹرڈ ڈیموکریٹس ہوتے ہیں, رجسٹرڈ ریپبلکنس ہوتے ہیں, وہ تو بہت ہی اپنا کافی لوگ تو ان کا ووٹ تو کیونکہ وہ خود کو رجسٹر کرواتے ہیں کہ ہم رجسٹرڈ ڈیموکریٹس ہیں, کمپیننگ کرتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, ان کا اپنا سلسلہ ہے. بڑی مزیدار کمپیننگ ہوتی ہے. میرا بیٹا جو چھوٹا وہ گیا ایک دفعہ ایک گھر میں ڈیموکریٹس کا پیمفلٹ بانٹ رہا تھا, تو بڑھیا بیٹھی ہوئی تھی, اس نے کہا یہ کیا ہے, اس نے کہا ڈیموکریٹس کا ہے, تو اس نے کہا میں ڈیموکریٹس کو ووٹ نہیں دیتی, تو اس کا کتا ساتھ بیٹھا, تو اس نے کہا کہ اچھا میں یہ رکھ دیتا ہوں پیمفلٹ, شاید تمہارا کتا ڈیموکریٹ ہو. بڑی مہربانی انور اقبال صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین, واشنگٹن ڈی سی میں سینئر صحافی نامعیار تجزیہ نگار انور اقبال صاحب सां गॾु हुआ. अमेरिका में चूंडूं थियनि पियूं ऐं चूंडूं ॿुधाइनि पियूं, जीअं अनवर इक़बाल साहब ॿुधायो त प्रेसिडेंट बाइडन जा ईंदड़ 2 साल जेके आहिनि उन जे लाइ ही चूंडूं तमामु अहम आहिनि, ऐं इम्कान इहो आहे त ट्रम्प जेका वेव क्रिएट कई आहे उनमें डेमोक्रेट्स खे काफ़ी ॾुखियायूं आहिनि. ऐं उनजो हिकिड़ो ॿियो सबबु जेको ॿुधायूं पिए त महांगाई वधी आहे कोविड खां पोइ, ऐं जेका दुनिया जी सूरत हाल आहे, यूक्रेन वार ऐं ॿिया जेके सबब आहिनि उनजे करे महांगाई अमेरिका में वधी आहे, जंहिंजे करे ख़ुदि जेको आहे बाइडन जी जेका पॉपुलरिटी आहे उनजो ग्राफ किरियो आहे. नाज़रीन, वक़्फ़ो वठूं था, वक़्फ़े खां पोइ मोटी प्रोग्राम खे अॻिते वधाईंदासीं.